अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं परवेज़ रिंद। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस एपिसोड में हमें देखेंगे कि खान साहब एकदम इतना ख़तरनाक क्यों हो गया। खान साहब एकदम न्यूट्रल्स को या फिर जो इम्पोर्टेड सरकार है उनको धमकियां क्यों दे रहे हैं। हमें भी देखेंगे कि खान साहब आगे क्या करने जा रहा है। नाज़रीन, ये भी देखेंगे कि जो खान साहब जब हुकूमत में थे उसके जो चंद साथी बहुत ही क्लोज थे, एक उनमें से जुल्फ़ी बुखारी था और एक शहबाज गिल। तो वो सारे जो तजिया निगार और पार्टी के अंदर के लोग भी ये कह रहे थे कि जिस दिन इमरान खान प्राइम मिनिस्टरशिप से नीचे उतरेंगे तो सबसे पहले ये दो लोग भाग जाएंगे। नाज़रीन, खान साहब लास्ट 2-3 जलसों में बिल्कुल भी खामोश हो गए थे। ना वो अमेरिका के बयानिया के हवाले से बातें कर रहे थे, ना वो न्यूट्रल्स को कुछ कह रहे थे। वो सिर्फ और सिर्फ जो जिस तरह नॉर्मल जलसे होते हैं उसी तरह के वो बातें कर रहे थे। तो 2-3 जलसों में वो एकदम ख़तरनाक हो गया। तो पहले मैं एक दावा किया था कि खान साहब का चंद इम्पॉर्टेंट लोगों के साथ मीटिंग भी हुए थे, तो मैं आज भी अपने इस दावे के साथ स्टैंड करता हूं। तो उसका नतीजा भी आपके सामने आ गया था कि खान साहब ने 2-3 जलसों में बिल्कुल भी खामोशी का इख्तियार किया। लेकिन उसके बाद जब खान साहब को पता चला कि ये मीटिंग होने के बाद भी उनको दीवार पे लगाने की कोशिश किया जा रहा है या उनके कारकुनों को तंग किया जा रहा है, इसीलिए इमरान खान साहब ने अपने जलसे में आके खड़े होके कहा कि आप लोग खबरदार हो जाएं, अगर मुझे दीवार पे लगाने की कोशिश करेंगे तो फिर मैं इस्लामाबाद का रुख करूंगा। जिस तरह ये एक और वीडियो पे भी हमने पहले बात किया था कि खान साहब ने ये भी उनको लोगों ने मशवरा दिया कि खान साहब पंजाब में भी आपका हुकूमत है, KPK में भी, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी है, तो क्यों ना आप इस्लामाबाद को घेर लेते हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि इस वक्त मैं कुछ भी कर सकता हूं, मैं अगर चाहूं तो मैं इनकलाब ला सकता हूं, लेकिन इनकलाब 2 किस्म के होते हैं। एक इनकलाब वो होता है जो खुमैनी साहब ने लाया था ईरान में, और दूसरा इनकलाब खान साहब का था जो मैं चाहता हूं वो ये है कि वो साफ और शफाफ इंतखाबात हो। अगर साफ शफाफ इंतखाबात होंगे तो उसके ज़रिए मुल्क में स्टेबिलिटी आ जाएगा और मुल्क की मैशियत नहीं बैठ जाएगी। जिस तरह अगर वो दूसरे इनकलाब की तरफ हम जाएंगे उसमें हालात ख़राब होंगे, खून रेजी होगा, उसमें फिर ऐसे होगा कि इन लोगों को छुपने की जगह नहीं होगा। खान साहब ने किन को धमकी दी है? उन लोगों को, हुकूमत वालों को और जो उनके पीछे है, सबको उन्होंने धमकी दी है कि इनकलाब 2 किस्म के आ सकते हैं। वो मतलब उनको खबरदार करना चाह रहा था कि मैं चाहता हूं कि इलेक्शन हो जाए, आप लोग 4 महीने से मुझे आजमा रहे हैं और मैं इंतज़ार कर रहा हूं और मैं सब्र कर रहा हूं, लेकिन उसके बावजूद भी आप लोग मुझे दीवार पे लगाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा फिर मैं उस जख्मी शेर की तरह मैं रिएक्ट करूंगा। अगर आप लोगों का जो एटीट्यूड है वो इस तरह होगा तो फिर मैं बहुत ख़तरनाक हो जाऊंगा। मैं उस जख्मी शेर की तरह जो रिएक्ट करूंगा, फिर आप लोगों को छुपने की जगह नहीं होगी। लोग चाहते भी है कि इमरान खान बस एक कॉल दे दें, हम लोग अपने घरों से निकलें, हम इस इंपोर्टेड हुकूमत की वो हाल करें जो श्रीलंकन की हुई थी, या फिर जो भी इनके पीछे होगा उनके साथ भी वही हम लोग सलूक करेंगे। लेकिन खान साहब इस वक्त बिल्कुल भी इस तरह की चीज़ों की मूड में नहीं है। उन्होंने सिर्फ वार्निंग दी है कि आप लोगों ने मुझसे मुलाकात भी की है, मैं खामोश भी रहा हूं। आप लोगों ने कहा इलेक्शन करवाएंगे सितंबर अक्टूबर में, मैंने कहा ठीक है। तो हर तरह के आप लोगों ने आजमाए ताकि थोड़ा सा हालात बेहतर हो जाएं, फिर आप लोग कप्तान को दीवार पे लगाएं, लेकिन अब मैं ये होने नहीं दूंगा। उनको भी खबरदार किया, जो लोग इमरान खान के साथ पैगाम लेके आते हैं उनको भी कहा है कि आप लोग जाएं, अपने लोगों को ये बताएं कि मैं बहुत खतरनाक हो रहा हूं। अगर आप लोगों का इस तरह का एटीट्यूड है, इस तरह का रवैया है, मेरे कारकुनों को आप लोग गिरफ्तार करेंगे। और जो शहबाज गिल के हवाले से भी इन लोगों की डील हुई थी कि उनको भी रहा करेंगे, लेकिन अब तक वो रहा नहीं हुआ। रहा क्यों नहीं हो रहा है? इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि अभी तक वो लोग खान को तंग कर रहे हैं। तो अब इस वक्त जो इम्पोर्टेड सरकार है, अगर ये लोग अभी होश का नाखून नहीं लेंगे तो इनके ऊपर बहुत सख्त दिन आएंगे। इनके पास इस वक्त कुछ है भी नहीं। पिछली दफ़ा अगर इन लोगों ने कहा कि हम लोगों ने जो कोशिश की है इमरान खान को इस्लामाबाद में ना आने दिया जाए, उस वक्त उन्होंने पंजाब पुलिस को इस्तेमाल किया। ये ना पंजाब को कंट्रोल कर पाएंगे, ना खैबर पख्तूनख्वा को, ना KPK को, ना आज़ाद कश्मीर को। तो खान साहब अगर करना चाहें वो चारों तरफ से घेर सकता है, वो वाकई जो बोलता है वो कर भी सकता है। लेकिन
اس وقت وہ دیکھ رہا ہے کہ یہ جو سچویشن ہے، ملک کی جو حالات ہے، جو سیلاب آئی ہوئی ہے، جس طرح ملک کے جو لوگوں کی حالات ہے، حالانکہ وہ جلسے بھی نہیں کرنا چاہ رہے تھے لیکن ان کو مجبور کیا جا رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے اس وقت کہ وہ لوگوں کی خدمت کریں، جس طرح انہوں نے ٹیلی تون کیا تھا اسی طرح وہ کہتا ہے میں ایک اور ٹیلی تون کروں، میں لوگوں کی خدمت کروں، ان کے پاس جاؤں۔ لیکن جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے، جس طرح وہ جو 9 حلقے ہیں ان کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی ڈیلے کیا جا رہا ہے، حالانکہ خان صاحب نے اتنے محنت کیا ہے، اتنے جلسے کیے ہیں، تو ابھی بھی آپ کہتے ہیں کہ وہ الیکشن کو ڈیلے کریں گے۔ تو اگر آپ اس طرح کے سوچتے ہیں یا پھر آپ سوچتے ہیں کہ خان صاحب کے اوپر مزید جو کیسز بھی لائیں گے، جس طرح توشہ خانہ ہے اور بھی ایسے کیسز ان کے اوپر لگائیں گے، تو پھر اس حوالے سے پھر خان صاحب چپ نہیں بیٹھیں گے۔ نہ خان صاحب چپ بیٹھیں گے، نہ پاکستان کی عوام چپ بیٹھیں گے، نہ ہی ان کے کارکن چپ بیٹھیں گے۔ یہ لوگ پھر ریئیکٹ کریں گے اس زخمی شیر کی طرح، اور پھر یقیناً ان لوگوں کو چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ یہ لوگ بھاگنے کی کوشش کریں گے لیکن یہ بھاگ نہیں پائیں گے۔ ناظرین، ایک اور بھی خبر ہے، جس طرح لوگ زلفی بخاری کو اور شہباز گل کو تنقید کرتے تھے، لیکن آج شہباز گل کی حالت آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ ان کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، ٹارچر کیا گیا، اور ان کو جتنا بھی وہ لوگ ذلیل کرنا چاہتے تھے انہوں نے اتنا ہی کر لیا، لیکن پھر بھی انہوں نے خان کے حوالے سے ایک لفظ بھی نہیں بولا۔ انہوں نے کہا خان کے لیے جان بھی قربان ہے، یہ تو جیلیں کاٹیں گے ہم لوگ، یہ سخت دن آتے رہیں گے، لیکن وہ خان صاحب کے ساتھ دینا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف انہوں نے کہا جو زلفی بخاری ہے وہ برطانیہ کا ایک بہت بڑا بزنس مین ہے، وہاں پہ ان کی فیملی بھی رہتی ہے، ان کا کاروبار سب کچھ وہاں پہ ہے۔ تو جیسے ہی خان صاحب پرائم منسٹرشپ کی سیٹ سے نیچے اترے تو اب تک نہ زلفی بخاری پاکستان سے نکلا، نہ شہباز گل نکلا۔ تو اب آخرکار زلفی بخاری نے ایک بہت زبردست فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنے کاروبار کو بھی پاکستان میں لائیں گے، وہ اپنے جو فیملی ہے، خاندان ہے، سب کو پاکستان میں لائیں گے۔ انہوں نے اپنے سٹیزن شپ بھی کینسل کروایا، اس لیے کروایا کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک مشکل وقت، ایک مشکل ترین حالات ہے اس وقت مجھے خان صاحب کے ساتھ دینا ہی ہوگا۔ حالانکہ وہ چاہتے تو وہ بالکل بھی بھاگ سکتے، لیکن وہ بھاگنا نہیں چاہتے ہیں۔ وہ خان صاحب کے ایک سپاہی بننا چاہتے ہیں، جس طرح شہباز گل بنا وہ بھی بننا چاہتا ہے، اور پاکستان کا ہر ایک بچہ خان صاحب کا سپاہی بننا چاہتا ہے۔ یہ جو جنونیت ہے ناظرین، یہ صرف بچوں میں نہیں ہے، یہ جو سندھ کے لوگوں، پنجاب کے KPK میں نہیں ہے، بلکہ جو پڑھے لکھے، جو بزنس مین ہے، جو ویل ایجوکیٹڈ ہے، جو باہر رہتے ہیں، جو ایک اچھے فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، وہ بھی اس وقت خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جس طرح ہم نے دیکھا کہ کچھ عرصے پہلے خان صاحب کے لیے کہ انہوں نے کہا کہ FIR کاٹی گئی اور ان کو گرفتار کرنے کی چانسز ہے، وہاں پہ میں خود بھی وہاں پہ موجود تھا۔ تو جب میں نے دیکھا کہ وہ لوگ بھی یہاں پہ اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں، تو جو ویل ایجوکیٹڈ اور ممی ڈیڈی ٹائپ جن کو ہم کہتے ہیں، وہ اپنے بچوں کو لے کے یہاں پہ نکلے تھے۔ وہ ایسے لوگ ہیں وہ اپنے بچوں کو پارکوں میں بھی جانے نہیں دیتے تھے، بازاروں میں بھی جانے نہیں دیتے، لیکن ان کو بھی خان صاحب کا فکر ہونے لگا ہے، اور وہ ایسے جذباتی تھے، اپنے بچوں کو لے کے بنی گالہ پہنچے کہ ہم خان صاحب کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن یہ ایک جنونیت ہے، ایک شعور آ گئی ہے ان لوگوں میں کہ وہ اب جان چکے ہیں کہ خان صاحب کو بھٹو کی طرح ہم لوگ ضائع نہیں ہونے دیں گے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آ گئی ہے، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز بھی آپ تک پہنچ سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔